आप लोग भी गो इजी ऑन मी, ठीक है। शहबाज भाई ने कहा था सियालकोट क्यों। सियालकोट की बेसिकली जो हमारी प्लानिंग थी डे वन से थी जी अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी दो तीन रीज़न थी। एक तो जो क्रिकेटिंग के वर्ल्ड की बात की जाए कि सियालकोट हैज़ बीन सक्सेसफुल इन T20 नेशनल वाइड, वो उसका एक अपना रिकॉर्ड हम सबको मालूम है। तो एक वो भी रीज़न था, और उधर से उसके बाद एक काफ़ी डिस्कनेक्ट आ गया था सियालकोट के अंदर। तो सियालकोट की कम्युनिटी को जब हमने स्टडी किया ना, दे वर वेरी पैशनेट अबाउट इट, और वो इस चीज़ को मिस भी कर रहे थे कि यार क्रिकेट वापस लेके आना चाहिए। दूसरा, हमने जब उनको स्टडी किया कि जो क्रिकेट स्टेडियम है, जिना क्रिकेट स्टेडियम सियालकोट का, वो बिल्कुल डिजर्टेड था। तो जब मैं पर्सनली उधर विज़िट भी किया तो यकीन करें दिल में एक ख्वाहिश भी थी कि अल्लाह हमें मौका दे हम इसको ठीक करें, क्योंकि दिल को दुख भी हो रहा था वो देख के कि इट हैज़ इज ऑन हिस्ट्री जी। तो उसके बाद जी वेरी इंपॉर्टेंटली जब चीज़ें कनेक्ट होती रहीं तो वन ऑफ द मेजर एलिमेंट केम इनटू माइंड, यार हम इकबाल को भूल गए हैं, सियालकोट तो इकबाल का था। तो वो भी फिर बीच में कनेक्टिविटी हुई कि यार दिस इज़ समथिंग वी शुड दोबारा इसको हम उसको उजाला करें, इसके अंदर मतलब जान डालें ताकि वो डिस्कनेक्ट साथ साथ होता रहे। तो सियालकोट वाज आवर इनिशियल फर्स्ट चॉइस अगेन फ्रॉम बीइंग पंजाब। मैंने उस दिन भी लास्ट टाइम भी आपको शेयर किया, पंजाब और फैसलाबाद की हमारी प्रेफरेंस थी, तो सियालकोट वाज ऑल द वे ऑन द टॉप लिस्ट। तो अल्हम्दुलिल्लाह दी नाउ द टाइम हैज़ कम, हम जीत तो गए हैं, आगे जिम्मेदारियां बहुत हैं। तो हार्डली मी एंड माई टीम इज़ बिन स्लीपिंग, मतलब 3 से 4-5 घंटे सो रहे हैं दिन के, और ऑन द रोड हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह तैयारियाँ स्टार्ट हैं जी। तो नाउ सर वी विल टेक क्वेश्चंस इफ़ एनीवन प्लीज़ कोई क्वेश्चन। इंशाल्लाह अभी चीज़ें इतनी ज़्यादा डेवलप हो रही हैं, आने वाले नेक्स्ट वीक में भी चीज़ें इंशाल्लाह आती रहेंगी। अभी मंडे नेक्स्ट वीक में हमारा ऑफिशियली साइनिंग सेरेमनी है एज अ फ्रेंचाइजी इंडक्टमेंट विद PSL। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक के अंदर चीज़ें मज़ीद आती रहेंगी। तो ऑलरेडी प्ले में है, क्योंकि टाइम बिल्कुल शॉर्ट था। मैं रात को तकरीबन 1:30 बजे इस्लामाबाद से वापस पहुंचा हूँ, तो सबसे पहले मैं आप लोगों के पास आया हूँ। तो इंशाल्लाह 3-4 चीज़ें 3 शॉर्ट लिस्ट हैं, तो हम रिवील नेक्स्ट वीक ही करेंगे इंशाल्लाह, और आप लोग सबको इनवाइट करेंगे। आप कहते थे कि लाहौर कलंदर से आप पढ़ा, मॉडल से आप पढ़े जी इंस्पायर है जी। तो लाहौर कलंदर की इंस्पायरेशन ये भी थी कि उनके पास टीम थी लाहौर की, लाहौर में मैचेस बहुत होते थे जी लेकिन सियालकोट का स्टेडियम जैसे आपने कहा जी। डिजर्टेड है, तो आपकी टीम को वो अगर स्टेडियम नहीं है, आपके पास होम ग्राउंड नहीं है, तो आपको क्या इसकी कभी महसूस नहीं होगी? देखिए अभी फैसलाबाद इज़ द नियरेस्ट जहाँ पे हमें ऑप्शन है स्टेडियम का, तो हम उसी को भी एक्सप्लोर करेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह चेयरमैन साहब, PCB चेयरमैन साहब मोहसिन भाई से, उन्होंने हमें फुली अपनी सपोर्ट दी है कि इसको हम जल्द से जल्द एक्टिव भी करेंगे। इंशाल्लाह कोशिश ये होगी कि हम उधर कुछ ना कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर को स्टार्ट कर सके ताकि बेसिक एक्टिविटी हो सके। सेइंग दैट कि अगर हम उसको फुल एक्टिवेट कर लें, वो थोड़ा मुश्किल टफ चैलेंज है सीज़न के लिए, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि हम डे 1 से उसको एक्टिवेशन में जाएं। और सेकंड होम ग्राउंड इस फैसलाबाद जी, वो क्लोजेस्ट भी है, और इंशाल्लाह लाहौर ऑप्शन है ही है। देखें ये वो चीज़ है कि लोग जो लाहौर के अंदर तो लाहौर से मिलती है ना जी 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 वो आप मैचेस अगर फैसलाबाद में खेलेंगे जी। तो वो चीज़ नहीं मिलती जो लाहौर में मिलती है। सर देखिए अब लाहौर ऑलवेज बीन क्लोज टू माई हार्ट, ठीक है ना। अब वो भी ऑप्शन इतफाक से आतिफ भाई भी उस दिन अवेलेबल थे हॉल में, तो उन्होंने कंसिडर किया कि लाहौर तो तेरी है। तो इंशाल्लाह जी डेफिनेटली कुछ ना कुछ सपोर्ट हमें फ्रेंचाइजी ऑनर से भी मिल रही है, प्रीवियस जो ऑलरेडी करंट ऑनर्स हैं, और बोर्ड की भी फुली सपोर्ट है। तो इंशाल्लाह कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ इसमें कोलैबोरेशन होगी जी। श्याम साहब थैंक यू सर। जो बाकी स्टेट होते हैं उनकी तो राशि वालों के रिटेन की वजह से बाकी जो जाएंगे उसमें ड्राफ्टिंग में जी। आपका जो मजा क्या होगा, क्योंकि आपके पास अभी एक ही खिलाड़ी है। नहीं अभी देखिए अगेन इसके अंदर बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक के अंदर इसमें मज़ीद क्लैरिटी आ जाएगी। अभी तक सिर्फ स्पेकुलेशन चल रही है कि हो सकता है कि सिर्फ 1 पूल की रिटेंशन की हो। अभी इट्स वेरी वेरी जो अल्हम्दुलिल्लाह अनऑफिशियली डिस्कशन चल रही हैं, वो नेक्स्ट वीक में ऑफिशियल हो जाएंगी। तो विन विन सिचुएशन है,
ہمارے نیو آنرس کے لیے بھی اور جو کرنٹ آنرس کے لیے بھی ہے. تو آئی ایم لوکنگ فارورڈ, اگر میں اس کو دیکھوں اٹ ول بی ون ون فار اس ایز ویل ایز اے نیو اور جو پریویس آنرز ہیں. حمزہ صاحب بات یہ ہے کہ پی ایس ایل کے آغاز میں سے 2 ماہ کا وقت باقی رہ گیا. سوری 2 ماہ کا وقت جی, باقی 2 رہ ماہ گیا. کا جی. ٹھیک ہے, وقت کم اور مقابلہ سخت ہے. جی. تو ابھی آپ کے پاس پلیئرز نے بھی آنا ہے, تو جب تک پلیئرز کی آپس میں بانڈنگ نہیں ہوتی کسی ٹیم کی کامیابی کا وہ سہرا نہیں ہوتا. سر بڑا انٹرسٹنگ اور اچھا کویشچن ہے. جہاں پہ آپ کسی چیز کی ڈٹرمنیشن کر لیتے ہو نا اور آپ دل و جان سے محنت کرتے ہو تو راستہ نکل آتا ہے. تو پلاننگ چل رہی تھی ہماری اسپورٹ اسٹاف کی بھی, الحمدللہ ایک پلاننگ ہے. پلیئر کی بھی باؤنڈنگ کی جو بات رہی, اور ڈیفینیٹلی جو بھی ٹیم آتی ہے ان کو بھی وہی ٹائم ملتا ہے پلیئر باؤنڈنگ کا, کیونکہ 1-1.5 ماہ کی جو ان کو سلاٹ ملتا ہے. ڈرافٹنگ اینڈ آف دس منتھ ہے, ڈرافٹنگ کے بعد جب ٹیم فائنلائزیشن ہوگی تو ایک آئی تھنک سب کے لیے ایکول پلیٹ فارم ہے تو پلیئر باؤنڈنگ کا. تو وہ انشاءاللہ جتنا ٹائم ہمیں ہے اتنا ہی ٹائم جو کرنٹ آنرز کو ملے گا. تو آئی تھنک اٹس اے فیئر گول. رفیق خان صاحب. حمزہ صاحب نئی ٹیم بن رہی ہے آپ کی جی لیکن بظاہر ابھی تک نہ آپ کے پاس کوئی کوچ ہے جی نہ کوئی مارکیٹنگ کا ڈپارٹمنٹ ہے, کیونکہ آپ نے اتنا پیسہ صرف کیا ہے 1 کروڑ 85 کروڑ. اس کو کیسے میٹ کر پائیں گے, کیونکہ لاہور قلندر کی بار بات کرتے ہیں, لاہور قلندر کو جیو سپورٹ کرتے ہیں. جی. تو آپ کے پاس ایسا کیا سسٹم ہے جس میں آپ اس کو اسپانسر بھی لائیں گے اور اس کی مارکیٹنگ بھی کریں گے, کیسے ہوگا, کہیں لاس نہ ہو جائے آپ کو؟ سر انشاءاللہ پروفٹ اینڈ لاس تو ابھی سائڈ پہ رکھتے ہیں نا. ہیونگ سیڈ دیٹ ایز بین اوورسیز پاکستانی ڈائسپورا جو ہمارے پاکستان سے باہر ہیں, پاکستانی خاص طور ڈائسپورا, جی ان کی سپورٹ ہمارے ساتھ ہے, کیونکہ ایز این آسٹریلین پاکستانی کمنگ بیک ٹو پاکستان ان کے لیے بھی ایک یہ ایسا پلیٹ فارم ہے جو ان کی سپورٹ سے ہی ہمیں تک پہنچے ہیں. تو مارکیٹنگ اور اسپانسرشپ کی بات رہی تو الحمدللہ جی, کیونکہ کمنگ فرام آسٹریلیا وہ بھی کرکٹنگ نیشن تھی, اس میں ایک یہ چیز بینگ اے پاکستانی آسٹریلین اور ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں ہمیں اب کور کرے گی. اب دوسرے فرینچائزی کے پاس ڈیفینیٹلی ایڈوانٹیج ہے, لیکن انشاءاللہ ہمارے پاس بھی ایسے پلان ہے کہ ہم اس کو پہلے سال میں کچھ اس طرح ایگزیکیوٹ کریں کہ ہم اپنے آپ کو فائنینشلی اتنا اسٹرانگ کریں کہ اپنے کرکٹ انفراسٹرکچر کے اوپر وہ پیسہ جائے. 2 سوال ادھر سے لے لیں پھر آپ سے لیتے ہیں. عمران سے. سر میرا سوال یہ ہے کہ بابر اعظم کے حوالے سے بات لوگ کر رہے تھے کہ آپ کی بابر اعظم کے حوالے سے کہ بڑی خواہش ہے کہ بابر اعظم کاش آپ کی ٹیم میں ہو, یہ ممکن ہے یا نہیں ہے؟ دوسرا وہ آسٹریلیا کافی عرصہ رہ کے ہیں, وہاں کی مختلف لیگز میں بھی آپ اٹیچ ہوئے ہیں, تو آسٹریلین ٹیم کے کتنے پلیئر ایکسپیکٹ کر رہے ہیں جو آپ ابھی ان سے پہلے بابر اعظم کی بات کریں گے. دیکھیے بابر اعظم ڈیفینیٹلی ہر بندے ہر ٹیم اونر کی چوائس ہوگی کہ ان کو لیا جائے. اگر ہمیں موقع ملا جائے تو وی ول کنسیڈر اٹ, ناٹ نیسیسرلی کہ ہم ان کو لیں, لیکن ڈیفینیٹلی وی ول کنسیڈر اٹ کہ بیسٹ آپشن اور ٹیبل کیا ہے. آسٹریلین پلیئرس میں میرے انفارمیشن کے مطابق ابھی تک 6 سے 7 آسٹریلین آفیشیل رجسٹر کر چکے ہیں. تو ابھی تک میں ان کے میں نام ڈسکلوز نہیں کر سکتا, لیکن 6 سے 7 آلریڈی رجسٹرڈ ہیں ڈرافٹنگ کے لیے. تو ان میں سے ڈیفینیٹلی ہماری چوائس بھی ہوگی, ان کو ہم آن بورڈ کیے کریں انشاءاللہ جی. انشاءاللہ 3-4 ہوں گے جی, 3-4 ہوں گے. سر آپ نے تھوڑا سا اونچا بولیے. میرا کوشچن ہے کہ جی ایز اے فرنچائزر جیسا کہ سیالکوٹ آپ کے پاس ہے, سیالکوٹ اہم ریجن ہے پاکستان کرکٹ کا, فائنل بھی کھیلا ہے وہ, تو آپ جب ڈرافٹنگ کریں گے اس میں سیالکوٹ کے جو لوکل پلیئر ہیں ان کو کتنا ترجیح دیں گے؟ سر اس کو ڈیفینیٹلی لاسٹ میٹنگ میں بھی میں نے یہی عرض کیا کہ لوکل ٹیلنٹ کو ڈیفینیٹلی ہم ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں گے آن اے میرٹ بیس. اگر ان کا میرٹ کیپیبل ہوا ٹو بی اے پارٹ آف دا ٹیم, سر دیٹ ول بی ڈیفینیٹلی آور فرسٹ چوائس. اٹس ول بی آن دا ٹیبل کہ کس پلیئر کی کیا کیپیسٹی ہے. اب اگر یہ صرف کہنا چاہوں کہ میں سیالکوٹ میں صرف ان بچوں کو دو جو جن کا کیلیبر یا میرٹ نہیں ہے, تو یہ انفیئر کی کال ہو جائے گی. تو اٹ ول بی آن دیئر پرفارمنس, دیئر ٹیلنٹ, آن ان کی کیا پیچھے کارکردگی رہی ہے, اس حساب سے ہم ان کو انشاءاللہ آگے لے کے آئیں گے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر. سر آپ نے کہا اقبال کو ہم بھول گئے سیالکوٹ کو
ہم کیا سیالکوٹ شہینز کے ساتھ جا رہے ہیں؟ اور دوسری جانب یہ ڈائریکٹ سائننگ جو ہے آپ خبریں آ رہی ہیں ڈائریکٹ سائننگ، تو آپ اس میں ڈائریکٹ سائننگ میں کس کو پریفر کریں گے، پاکستانی یا پھر فارن؟ اوکے، دس از ویری، پہلا تو شہین کا نام لیا، ڈیفینیٹلی ہم نے بات ہی وہ اسٹارٹ کی کہ حالانکہ میں اتنا شہری کو میں نے فالو نہیں کیا، جب میں نے اس کی ڈیپ R&D کی نا تو یقین کیجئے امان بھی تازہ ہوا اور دل بھی جو کہہ رہا تھا کہ نہیں یار دس از سم تھنگ وی نیڈ ٹو برنگ ٹو دا آور یوتھ، ٹھیک ہے نا. تو ڈیفینیٹلی آپ کا اشارہ آپ جس طرف جا رہے ہیں اس طرف ہی ہو سکتا ہے، تو انشاءاللہ جی ڈیفینیٹلی اس کے لیے وی ول ہیو اندر سٹنگ آن نیکسٹ کپل آف کمنگ ڈیز، کیونکہ وی وانٹ ٹو ڈو ایوری تھنگ پراپرلی. ابھی چیزیں اتنی ڈیولپ ہو رہی ہیں، میں نہیں چاہتا کہ میں کچھ ایسا ورڈ بولوں اور اس کی کچھ نیگیٹو چیزیں باہر نکلیں، تو ہر چیز کا ایک ٹائم انشاءاللہ ہوگا. رہی بات ڈیفینیٹلی اگر دیکھا جائے کہ اگر ریٹینشن کی اگر ڈائریکٹ بائنگ کی ہوگی تو میری فرسٹ آپشن از پاکستان، کہ میں پاکستان کے جو کرنٹ پلینگ 11 ان کو میں اپنی ٹیم میں ڈالنا چاہوں. اس کے بعد سیکنڈری از اوورسیز. اگین اٹس ڈپینڈنگ کہ دیکھیے وی آر ہیئر ٹو میک اے ٹیم وچ از کیپیبل انف ٹو پلے اینڈ ون اٹ. تو اس کے لیے وہ میرٹ کے ٹیبل کے اوپر ہی اور ان کی پرفارمنس کے کرائٹیریا کے اوپر بھی ایکسیپٹنس ہوگی. بٹ اگر آپ کو ڈائریکٹ آنسر کروں، فرسٹ پریفرنس از آور پاکستانی پلیئر. یس جی سر، پہلے تو بہت زیادہ ہمارے پاس میں نے پوچھنا یہ کہ میاں آصف صاحب آپ کے پارٹنر ہیں آپ کی فرنچائز کے ساتھ. دوسرا میاں آصف صاحب کے ساتھ یہ ایک سوال بہت بھی ہو رہا ہے، میڈیا کے اندر کافی زیادہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ ٹیبل سے کچھ کھلاڑیوں آپ سلیکٹ کرنے والے ہیں. جی کہ جب آپ ایک کوئی بڑا کام کرتے ہو نا وہ ایک ٹیم سے بنتا ہے، اسٹیک ہولڈر سے بنتا ہے. تو ہم نے بیسیکلی کچھ ایسے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ کیا ہے کہ جن کی ایفیلیشن کرکٹ سے ہے، اور یس ٹیپ بال کی بھی ہمارے پلانز ہیں کہ ہم ایسا نیٹ ورک کریں کہ ہماری ایک نیشن ہے کرکٹ بال، لیدر بال، اور ایک ہے ٹیپ بال. ٹیپ بال کا جو جنون ہے اس کو ہم ڈیفینیٹلی کولیب کریں گے اپنے نیشنل لیول کے اوپر، اینڈ وی ول ٹرائی کہ ان کو بھی موقع ملا جائے تاکہ ان کو بھی اوپر لے کے آیا جائے. رہی بات ایک جب بڑی چیز کرتی ہے نا، ایک جب کنسورشیم بنتا ہے تو اسٹیک ہولڈرس کو لینا for the success of that project is necessary. تو yes he is on board with us in a particular manner کہ ان کے ہمارے اپنے plans ہیں کہ ہم ان کرکٹ لورز کو ٹیبل لورز کو کس طرح ہم انہینس کر سکتے ہیں تاکہ فیوچر میں ان کو بھی انشاءاللہ ہم ان کے لیے بھی کچھ کر سکیں. جی بالکل جی، وہ ہمارے اسٹیک ہولڈرز ہیں جی، اسٹیک ہولڈرز ہیں. مبارک ہو سب سے پہلے آپ کو. پہلا ہائی پرفارمنس سینٹر جو ہے وہ آپ سیالکوٹ پوری دنیا میں جو ہے وہ بنا فٹ بال کے اکوپمنٹ بھیجتا ہے، تو سیالکوٹ کے ساتھ مل کر جو ہے ہائی پرفارمنس سینٹر اسٹیڈیم کے لیے جو ہے آپ کا کیا پلان ہے، کب اناؤنس؟ سر انشاءاللہ جی اسٹریٹ اوے جیسے چیزیں آفیشیل ہوتی ہیں ود ان اے ویک اور 10 days ہمارا سب سے پہلا کام ہی ہے کرکٹنگ انفراسٹرکچر کو ٹھیک کرنا، اور اسٹریٹ اوے ہم اس کی پرفارمنس سینٹر کی طرف جائیں گے تاکہ ہمارا ہوم گراؤنڈ سیالکوٹ ہی ہوگا، تاکہ اسی سٹی کی ہم اپنی ایک جو ہمارا پلان ہے کہ اس کو آگے لے کے چلیں اسٹریٹ اوے جی انشاءاللہ ود ان فیو ڈیز. حمزہ صاحب یہ بتائیے گا جس طرح پی ایس ایل کے اندر لاہور اور کراچی کے میچز جو ہیں وہ بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں، آپ کیا دیکھ رہے ہیں سیالکوٹ کی رائیولری کس کے ساتھ دیکھ رہے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ کن کے ساتھ آپ کے میچز جو ہیں وہ انجوائے کریں؟ میری تو خواہش ہوگی سب میچز کی لوگ انجوائے کریں. رائیولری کی بات لے اوکے ویری انٹرسٹنگ کویشچن، اٹس ٹو ارلی ٹو سے. ٹھیک ہے جی، اب آئی ووڈ لو آل دا میچز ٹو بی کہ سب لوگ انجوائے کریں. رائیولری جی سر ویری انٹرسٹنگ کویشچن ہے، مطلب اس کا آنسر نہیں ہے، بٹ ٹائم آئے گا تو میں ضرور اس کا آنسر دوں گا. جی قادری صاحب یہ جی اسلام جی سر ویلکم سر. وعلیکم السلام. کراچی سے آئے ہوئے جرنلسٹ، آپ نے آئیڈیالوجی میں تو اقبال کو لے لیا. جی مجھے خیال آیا کہ ظہیر عباس جو ہے، ظہیر عباس جی ظہیر عباس وہ بھی سیالکوٹ میں پیدا ہوئے جی، اور پھر کراچی میں آ کر انہوں نے کارنامے انجام دیے اور ایشین پلیئر بن گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے بھی کوئی ذہن آپ نے بنایا کہ؟ سر یقین کریں آج ابھی ہماری راستے میں یہ ڈسکشنز ہو رہی تھی، ڈیفینیٹلی ان کو بھی ہم آنر کریں گے. اب وہ کس طرح پلان کریں گے وہ انشاءاللہ ہماری کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی. اٹس ٹو ارلی ٹو سے اینی تھنگ.
हमारे टॉप लिस्ट पे जो जो कंट्रीब्यूटर हैं सियालकोट की क्रिकेट की एफिलिएशन के साथ, उनको डेफिनेटली हम एक जगह है, दिल में भी जगह है, उनको डेफिनेटली उनकी रिवाइवल की एक डेफिनेटली उनको हम एक स्पेस देंगे सर. लास्ट 2 क्वेश्चन वकार साहब. अगेन प्रेफर कप्तान फॉरेन होगा या पाकिस्तान? अगेन प्रेफरेंस विल बी लोकल. हम अपने नेशनल प्लेयर्स को मौका दें. कोच की रही बात, दोनों इक्वली जज होंगे मेरिट बेस के ऊपर कि अवेलेबिलिटी का भी एक ऑप्शन है कि अगर जो हमें लेट्स से कि लोकल कोचेस की अवेलेबिलिटी ना हुई तो वी विल गो आउटसाइड फॉरेन कंट्रीज़ में. एंड अगेन लेट मी आंसर यू स्ट्रेट अवे, द सेकंड चॉइस विल बी ऑस्ट्रेलिया, ऑलवेज बी ऑस्ट्रेलिया. कि जो उनकी हमारे साथ एफिलिएशन है क्रिकेट एज बीइंग ओवरसीज ऑस्ट्रेलियन, जो क्रिकेट की एफिलिएशन है, देयर इज़ आई बिलीव ऑस्ट्रेलिया हैज़ प्लेड अ वाइटल रोल. तो उनकी जो हम एक्सपीरियंस एक्सपोजर को एक्सप्लोर करेंगे. देखिए अगेन ब्रांड बेस्ट. जी जी आवाम को किस तरह एंगेज करेंगे? 2 महीने रह गए हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा जब आवाम आपके साथ होती है तो सपोर्ट होती है, तो उसी से ब्रांड बनता है. जी. तो सियालकोट की आवाम को कैसे एंगेज करेंगे? सियालकोट की आवाम की फैसलाबाद. सियालकोट. अच्छा ओके. मैं आपने मुझे लगा फैसलाबाद बोलना, फैसलाबाद बोला, मैं कंफ्यूज, फैसलाबाद बोला था सॉरी. देखिए शाहिद भाई डेफिनेटली मेरे साथ ऑलरेडी कनेक्टेड है. उनके रिलेटेड भी कुछ अनाउंसमेंट्स हैं, अच्छी अनाउंसमेंट्स हैं. इंशाल्लाह टाइम आएगा तो उसको भी किया जाएगा. ब्रांड एम्बेसडर की तो बात आप कर देना, हमें वो ब्रांड एम्बेसडर वो की ज़रूरत नहीं है अब हमें, ठीक है ना. इंशाल्लाह डेफिनेटली उनको हम उनकी अनाउंसमेंट बड़ी जल्दी करेंगे और अच्छी अनाउंसमेंट करेंगे. वही जैसे मैंने स्टार्ट किया, नेक्स्ट वीक में इतनी डेवलपमेंट हो रही है और बहुत अच्छी न्यूज़ हैं. एंड लेट मी टेल यू वन थिंग, जो न्यूज़ आएंगी और जो हम प्लान कर रहे हैं, इट हैज़ बिन नेवर डन इन पाकिस्तान बिफोर. वो नेक्स्ट वीक में ही डेवलपमेंट होगी. रही बात सियालकोट की इंगेजमेंट की बात, तो सर ने जो क्वेश्चन किया कि सबसे पहले हमने अपने क्रिकेटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को, जिना स्टेडियम को इतनी काबिल बनाना ताकि हम उसमें इंगेजमेंट कर सकें. अब एक स्ट्रेटजी है कि हम क्रिकेटिंग लवर्स को इंगेज करें, एक कम्युनिटी को. उसके भी प्लान्स चल रहे हैं कि हम कुछ इस तरह कोई कम्युनिटी इंगेजमेंट करें ताकि लोकल खुद हमें बताएं कि क्या कर सकते हैं, कि लोकल रिक्वायरमेंट क्या है. अब अभी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में भी कुछ इस तरह प्लान है कि हम उनसे जाकर मुलाकातें करें ताकि उनको भी इंगेज कर सकें. जी खट्टर साहब, सॉरी साहब. ठीक है जी सर. मैनेजमेंट के साथ आपकी मीटिंग भी हुई है, बहुत सारी चीज़ें भी अंडर डिस्कशन हैं, वो कि डिसाइड नहीं हुआ और सुनने में आ रहा है कि 3 रिटेंशन होगी. आप सजेस्ट क्या करेंगे पीएसएल मैनेजमेंट को कि कितनी रिटेंशन होनी चाहिए या कि ओपन फील्ड होनी चाहिए? आपका सजेशन क्या? नहीं 3 रिटेंशन, मैं वही बता रहा हूँ कि अभी जो पीएसएल की मैनेजमेंट के साथ जो डिस्कशंस हुई हैं उसमें 3 रिटेंशन की बात नहीं है, इससे कुछ और बात है. तो बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें चल रही हैं और बाकी स्टेक होल्डर्स को भी ऑन बोर्ड लिया जा रहा है. तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक में क्लैरिटी हो जाएगी. 3 रिटेंशन से बहुत अच्छा एक प्लान चल रहा है और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है, बल्कि मैं जो देख रहा हूँ, इट विल बी अ विन विन फॉर एवरीवन, फॉर न्यू फ्रेंचाइजी एज वेल. क्योंकि पीएसएल को भी पता है कि 2 न्यू टीम्स के पास टाइम भी शॉर्ट है. सो दे हैव गिवन अस फुली सपोर्ट कि उनको हमें सपोर्ट करेंगे. तो रिटेंशन विल हैव अ बेटर प्लान वो नेक्स्ट वीक कि उनका प्रपोज प्लान क्या है. लेडीज आइए, अगर आप में से कोई सवाल करना चाहे तो. जी भाई. अच्छा ये फरमाइए कि आपने कहा कि ब्रॉडली ये होगी कि जो प्लेइंग 11 है पाकिस्तान की उनको टीम में शामिल किया जाए. उसके अलावा ये फरमाइए कि क्या आपकी ब्रॉडली में ये कुछ पाकिस्तानी हैं जो मुख्तलिफ ममालिक में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, जो खेलते हैं, वो भी प्रायोरिटी लिस्ट में है? सेकंड इसका पार्ट ये है कि मुस्तफिजुर रहमान बांग्लादेश का हमारे पड़ोसी मुल्क का एक खिलाड़ी जो है आईपीएल से जो है वो मैं फॉलो कर रहा हूँ उसको. जी क्या वो भी आपकी प्रायोरिटी लिस्ट पे है? ये प्योरिटी, उसको मैं दूसरा आंसर पहले कहता हूँ. प्योरिटी लिस्ट तो नहीं कहूँगा, बट वी आर कीपिंग अ क्लोज आई कि उनको किस तरह हम कर सकते हैं. और प्लेइंग 11 के अलावा देखिए जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, अगेन इट विल बी ऑन अ मेरिट बेस. It will not be my personal choice. It will be decided कि what is the best option. हमने वो players को select करना है who is fully capable of being part of that team, ताकि हमने we are here to win it. इंशाल्लाह हम अल्लाह करे इसमें अल्लाह हमें जिताए और कामयाबी दे. Our aim is
to win this tournament. PSL 11 کا aim ہے جیتنے کا, تو اسی aim سے آئے ہیں اور اسی کوشش کی طرف چل رہے ہیں تاکہ ہم جو پلاننگ بھی کریں ان بائس کی طرف جائیں کہ یہ نہ ہو کہ ہمیں کوئی پریفرنس آ رہی ہے کہ میری کیا ہے یا کسی کی پرچی